उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु जहां मक्का के बाकी नौजवानों की तरह तिजारत करना चाहते थे, पर उनके वालिद ने उनको मना कर दिया कि मेरे पास इतना पैसे नहीं कि मैं तुम्हें तिजारत के लिए दूं। बल्कि दूसरी तरफ अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु को अपने वालिद से 40,000 दिरहम मिले अपना बिजनेस स्टार्ट करने के लिए। और इसी तरह उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु को कम एज में ही अपने वालिद का लाखों का बिजनेस मिल गया था। लेकिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद उन पे एक दिन बहुत गुस्सा करने लगे, तो हजरत उमर ने कहा कि आपको बस अपने ऊँटों की फिक्र है हर वक्त कि मैं बस उनको संभालूं। कभी आपने मुझसे पूछा मैं क्या करना चाहता हूँ, या मुझसे ये पूछा हो बेटा तुम्हारा क्या हाल है। लेकिन वहीं उमर बिन खत्ताब 26 साल की एज से भी पहले कैसे बहुत बड़े ताजिर बन गए, बल्कि उसी मक्का में सबसे पावरफुल लोग यानी कुरैश के सरदार बन गए और उनके फैसले किया करते थे। मैंने एक बहुत ही पुरानी किताब पढ़ी जो आज से 800 साल पहले इब्ने जौजी रहमाउल्लाह ने लिखी। अब इब्ने जौजी वो थे जिनके हाथ पे 20,000 यहूदी और ईसाइयों ने कलमा पढ़ा। इवन उन्होंने 300 किताबें लिखी और कुछ ने कहा 700 जो पब्लिश नहीं हो पाई। और यही नहीं, इब्ने जौजी सिर्फ एक आलिम ही नहीं थे, बल्कि वो अपने दौर में एक डॉक्टर थे जिन्होंने मेडिसिन पे भी बहुत काम किया और काफी बुक्स लिखी मेडिकल फील्ड में भी। अब इब्ने जौजी की बहुत ही फेमस बुक मनाकिब अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब में उन्होंने लिखा कि एक सहाबी रसूल थे जिनकी एज काफी हो गई थी। वो फरमाते एक रात मैं अपने घर से बाहर निकला तो देखा कि खत्ताब बिन नौफल के घर काफी चिराग जल रहे हैं, यानी खुशी मनाई जा रही है। तो बाकी नेबर्स से पूछने पे पता चला कि खत्ताब के घर लड़का पैदा हुआ है जिसका नाम रखा गया है उमर बिन खत्ताब। यस, ये वही उमर बिन खत्ताब थे जिनकी इस दुनिया के 13 मुल्कों पे हुकूमत थी, यानी उनकी लाइफ जंगों से भरी हुई थी। इवन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु इंटरेस्टिंग वे में बताया करते थे कि जब जंगे फज्जार हुई तब मैं सिर्फ 4 साल का था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी फरमाया करते थे कि मैं भी उस जंग में अपने चचाओं के साथ गया था और तब मेरी एज 14 से 15 साल थी। यानी इससे ये बात कंफर्म हुई कि उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 10 से 12 साल छोटे थे। लेकिन जंगे फजार किन कबीलों के बीच हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तब सिर्फ 14 साल के थे, तो क्या वो भी इस जंग में बड़ों की तरह लड़े थे दुश्मनों से? तो अब ये हमारे इस वीडियो के टॉपिक से हट के है, पर ये बहुत इम्पोर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग बात है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरा उस जंग में कंट्रीब्यूशन ये था कि जो तीर दुश्मनों की तरफ से मेरे चाचाओं की तरफ आता मैं उसे अपनी ढाल से रोक लेता या फिर अपनी तलवार से तीर को काट देता। ये जंग कुरैश ने कैस बिन गिलान कबीले के खिलाफ की थी। तो फाइनली ये जंग कुरैश जीत गए। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैशी थे और उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी कुरैशी ही थे, तो क्या ये रिश्ते में कजन्स थे? यस, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 8वें दादा और उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के 9वें दादा सेम ही थे। अब ये तो हम सब जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद उनकी पैदाइश से पहले ही उनको छोड़कर इस दुनिया से तशरीफ ले गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके चाचाओं ने बहुत लाड प्यार से अपने पास रखा। पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कजन उमर बिन खत्ताब की जिंदगी में तब कुछ और ही मुश्किलात चल रही थी कि उमर को बहुत ही कम एज में काम पे लगा दिया गया, और वो भी उस काम में जिसमें वो बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं थे, क्योंकि वो तो अब्रॉड जाके तिजारत करना चाहते थे। और उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये खुद फरमाया करते थे कि मेरे वालिद बहुत ही जालिम इंसान थे और मुझ पे बहुत सख्ती करते थे अपने ऊंट चरवाने के लिए। उन्होंने कहा कि एक दिन मैं घर में फ्री बैठा था तो मेरे वालिद ने मुझे उस दिन फ्री बैठा देख के बहुत गुस्से से चिल्लाने लगे कि उमर, तुम्हें मैंने तो ऊंट चराने भेजा था, तुम यहाँ घर में बैठे क्या कर रहे हो? और मेरे पास आए और कहा वहाँ मेरे ऊंट कोई चुरा के ले जाएगा, तुम तब जाओगे? नाउ इमेजिन, जिस एरिया में मक्का के लोग ऊंट चराया करते थे उस एरिया का टेम्परेचर दोपहर को 50 डिग्री होता है। यानी यहाँ पाकिस्तान और इंडिया में ये 50 डिग्री टेम्परेचर जून जुलाई की गर्मियों में होता है। खैर, उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फिर बताया कि उस दिन मैंने वालिद से कहा कि आपको बस अपने ऊँटों की पड़ी रहती है हर वक्त, कभी मुझसे मेरा हाल भी पूछा है कि मेरे बेटे तुम कैसे हो? तो उनके वालिद ने गुस्से से कहा कि अगर मेरे ऊंट सही सलामत होंगे तो मैं ये समझ जाऊंगा
کہ میرا بیٹا بھی صحیح سلامت ہی ہے۔ لیکن ان مشکلات بھری زندگی میں ان دنوں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 2 گڈ نیوز ملی۔ فرسٹ، ان کے بڑے بھائی زید بن خطاب نے ان سے کہا کہ اوکے، میں تمہیں چانس دیتا ہوں، تم مکہ کے سرداروں کے ساتھ ایبراڈ جا کے تجارت کرو۔ اور دوسری گڈ نیوز یہ تھی کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن گھر سے کسی کام سے باہر گئے تو انہوں نے دیکھا کہ مکہ کا ایک معتبر یہودی عالم ان کو پہلے تو نارملی دیکھ رہا تھا، پھر اچانک جب اس کی نظر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ٹانگ پہ پڑی تو وہ زور زور سے سب کو بلانے لگا کہ سنو سنو، یہ وہی ہے جس کی حکومت آئے گی اور یہی ہمیں اس شہر سے نکالے گا۔ اس یہودی عالم نے سب سے کہا، میں نے اپنی کتابوں میں پڑھا ہے کہ آخری نبی کے ایک قریبی صحابی کی ٹانگ پہ ایک کالا نشان ہوگا۔ یس، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ٹانگ پہ ایک کالا نشان تھا۔ پر سوال تو ہے یہ کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دکھنے میں کیسے تھے؟ تو اس کا جواب ہمیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بیٹے عبداللہ ابن عمر سے ہی ملتا ہے کہ ایک دفعہ کچھ لوگ عبداللہ ابن عمر کے پاس آئے اور کہا کہ آپ ہمیں اپنے والد عمر بن خطاب کے بارے میں کچھ بتائیں، ہم جاننا چاہتے ہیں۔ تو عبداللہ ابن عمر نے فرمایا کہ میں اس وقت 6 سال کا تھا جب میرے والد نے اسلام قبول کیا اور تب ان کی ایج 26 سال تھی۔ پھر ان لوگوں نے پوچھا کہ عمر بن خطاب دکھنے میں کیسے تھے؟ تو عبداللہ ابن عمر نے کہا کہ ان کا قد باقی لوگوں سے بڑا تھا، یعنی جب وہ کھڑے ہوتے تو ایسا لگتا باقی لوگ نیچے کھڑے ہیں اور وہ کسی سواری پہ بیٹھے ہیں، اور ان کا رنگ بہت سفید تھا اور مونچھوں کو وہ تاؤ دیتے تھے، لیکن ان کی داڑھی زیادہ گھنی نہیں تھی اور بڑھاپے میں بال سارے سفید ہو گئے تھے اور اوپر سے بال جھڑ گئے تھے، اور ہاں، بائیں ہاتھ میں وہ رنگ بھی پہنتے تھے۔ جب چلتے تو بہت تیز چلتے تھے اور ہنستے بھی بہت کم تھے، اور مذاق تو وہ کسی سے کرتے ہی نہیں تھے، اور ان کی وائس کافی میسکولن تھی، اور جب وہ بولتے تو سب لوگ سنا کرتے تھے۔ پھر عبداللہ ابن عمر سے ان لوگوں نے ایک پرسنل سوال پوچھا کہ کیا کبھی آپ کے والد عمر بن خطاب نے آپ کو کسی بات پہ ڈانٹا تھا؟ تو انہوں نے فرمایا کہ ہاں، ایک دن جب میں سیریا سے یعنی جنگ یرموک سے واپس مدینے آیا تو میں نے اپنے والد عمر بن خطاب کو بتایا کہ ان کے بھائی زید بن خطاب جنگ میں شہید ہو گئے، تو وہ غصے سے کھڑے ہوئے اور مجھے دھکا دیا اور کہا تمہارا چچا وہاں شہید ہو گیا اور تم میرے سامنے کھڑے ہو۔ اس کے بعد میرے والد عمر بن خطاب کافی غم میں رہنے لگے اور اپنے بھائی زید بن خطاب کو بہت یاد کیا کرتے تھے، کیونکہ زید بن خطاب تھے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوتیلے بھائی، پر انہوں نے سگے بھائیوں سے بھی زیادہ پیار اپنے چھوٹے بھائی عمر کو دیا تھا کہ جب ان کی فیملی میں ان کے والد تک عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تجارت کے لیے اجازت نہیں دے رہے تھے، تب زید بن خطاب نے اپنے چھوٹے بھائی کو تجارت کرنے کا چانس دیا تھا۔ پھر 26 سال کی ایج سے بھی پہلے عمر بن خطاب مکہ کے سرداروں کے ساتھ بڑی بڑی میٹنگز میں بیٹھا کرتے تھے، اور انہی سرداروں میں بیٹھتے بیٹھتے وہی نوجوان عمر بن خطاب انہی مکہ کے سرداروں کے فیصلے کرنے لگے۔ لیکن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ قابلیت تو صرف اسلام سے پہلے کی تھی، پر انہوں نے کچھ ایسی چیزیں بھی کی جس کی وجہ سے آج 2025 میں بھی ہم لوگ پورا 1 مہینہ قرآن سنتے اور سناتے ہیں۔ یعنی ایک بار علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رمضان المبارک کی ایک رات کو اپنے گھر سے باہر آئے تو انہیں ہر طرف مسجدوں میں چراغ جلتے ہوئے دکھائی دیے اور ہر طرف سے قرآن پڑھنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت ہی خوشی سے فرمایا کہ اللہ عمر کی قبر کو ایسے روشن کرے جیسے انہوں نے اللہ کی مسجدوں کو روشن کیا۔ یعنی تب مسجدوں میں تراویح پڑھی جا رہی تھی۔